کو चले जाएंगे और उसके लिए जो करोड़ों रुपए का बिल बनेगा इन तमाम पुलिस के लोगों को लाहौर लाकर डिप्लॉय करने का, वो हम देंगे अपने टैक्स पेयर के पैसे से। तो मैं पूछना चाहती हूँ किसके बाप का पैसा है ये? आप ये ज़बान आपने इस्तेमाल की थी, ये आप पूछा करते थे किसके बाप का पैसा है। मैं पूछना चाहती हूँ किसके बाप का पैसा है ये? जो आपने पिछले दिनों 40 पेज की एडवर्टीजमेंट जो है बुज़दार साहब को अपने ग्लोरीफाई किया, वो किसके बाप का पैसा था? और अभी मुझे पता चला कि बुज़दार साहब के और पंजाब हुकूमत के जो ऑफिशियल फेसबुक इंस्टाग्राम के जो पेजेस हैं उनको 4 करोड़ रुपया लगाकर उनके लिए पेड और जो है वो फॉलोअर्स भी और उनके लिए जो है वो इकट्ठे किए जाएंगे। और उसके ऊपर हमारे और टैक्स के पैसे का, बुज़दार साहब ने तो पिछली दफ़ा टैक्स भी नहीं दिया था। बुज़दार साहब आपको जुर्रत कैसे हुई कि आप हमारे टैक्स का पैसा जो मैं देती हूँ, ये देते हैं, ये सब लोग देते हैं, उनके पैसे से 4 करोड़ रुपये आप अपने फेक फॉलोअर्स को जो बढ़ाने के लिए कहें। और यही हरकत इमरान खान की पकड़ी भी गई कि ये चूँकि बड़ा जो नालायक है उसी का छोटा नालायक पैरवी करता है। और वो जो तोशा खाने का जो है स्यापा पड़ा हुआ है पूरे मुल्क में, इमरान खान साहब बता नहीं रहे, नहीं होंगी बताने वाली चीज़ें। जिन सबराए मुमलिकत को बताने वाली चीज़ें मिलती थी वो बता दिया करते थे, जिन सबराए मुमलिकत को बताने वाली चीज़ें शायद नहीं मिली वो नहीं बता सकते, और या वो खा चुके हैं। तो यही हरकत बुज़दार साहब ने भी की कि बुज़दार साहब ने अपना जो उनको कहा गया, उनको इंफॉर्मेशन कमीशन के तहत जो उनको एक शहरी ने पूछा, वो डिटेल्स उन्होंने नहीं दी। लेकिन मैं आज आपके सामने मैंने एप्लीकेशन तैयार कर ली है और मैं खुद इंफॉर्मेशन कमीशन को ये एप्लीकेशन देने वाली हूँ इंशाल्लाह आज शाम तक या कल सुबह, कि मुझे बुज़दार साहब की डिटेल्स जो है फराहम की जाएँ। उनके असासे हुकूमत में आने से पहले क्या थे, उनके असासे हुकूमत में आने के बाद क्या है, उनके पास कौन कौन सी गाड़ियाँ हैं, और जो सीएम हाउस का खर्चा है। चौहान साहब, आपको क्या लगता है, आप कोई बहुत ही क्रेडिबल शख्सियत हैं कि आप आके ऐसे करके आप हमें कहेंगे कि वो बहुत सीएम हाउस का खर्चा कम हो गया और हम मान लेंगे? ऐसा कतन नहीं है। हमें डॉक्यूमेंट के साथ एविडेंस मुझे चाहिए इंफॉर्मेशन कमीशन से, सीएम हाउस का खर्चा जो पिछले 3 साल का है। और मैं एक बात ये भी आपके नॉलेज में ज़रूर आखिर में लाना चाहती हूँ कि हमेशा शहबाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में सीएम हाउस का खर्चा जो है बाकायदा बजट डॉक्यूमेंट का हिस्सा होता था। उनके पूरे सीएम हाउस के खर्चे से हमें पता चलता था इस गरीब औरत की ये मदद की, फलाने को जो है वो किसी की जो है तिब्बी इमदाद के लिए मदद की गई, जो भी वहाँ होता था वो हमें बजट डॉक्यूमेंट के ज़रिए पता चल जाता था। और मैं आपको शर्तिया चैलेंज लगा के कह रही हूँ फयाज चौहान साहब, पिछले 2 साल से आप सीएम हाउस का खर्चा बजट डॉक्यूमेंट से गायब कर रहे हैं, आप वो नहीं बता रहे। हमारे पास वही सोर्स होती थी कि जिससे हम ऑफिशियली पता कर लेते थे वहाँ क्या हो रहा है। अगर वो आपका ही जुमला है कि गाजरा खाइयां ते टेढ़ पीठ टाइप जो आप कहा करते थे, हाँ जिन्ना खा दिया गाजरा, तो अब जिन्ना खा दिया गाजरा उनके टेढ़ पेट का टाइम हो गया है। सो बराए मेहरबानी इंफॉर्मेशन कमीशन के जरिए मुझे ये तमाम डॉक्यूमेंट्री एविडेंस जो है सीएम हाउस के खर्चे के हवाले से चाहिए, और ये आप बंद है मुझे देने के। और इसके ऊपर जो है वो आपकी कोई हंसी, कोई आंखें बंद करना, वो आई एम सॉरी, वो नहीं चलेगा। आपको इसका जवाब कोरोना फंड का भी देना होगा, वो मैं अलहदा पूछूंगी, और ये सीएम हाउस का जो है इसकी आपको अलहदा से जवाब देना होगा। अच्छा, ये क्रिकेट मैच बमबारी तो की, फयाज चौहान ने गवर्नर से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने जी उसमें बुखारी को खसूसी तौर पर बुलाएंगे 9 अक्टूबर को जो मैच होने जा रहा है, उनके बगैर दावत कर दे रहे हैं, इनके बगैर तो मैच नहीं होगा। चौहान साहब के लिए एक बुरी खबर यह है कि मुस्लिम लीग नून जो है वो किसी भी तौर पर इस तरह के किसी तमाशे का हिस्सा नहीं बन सकती और ना बनना चाहती है। ये मुस्लिम लीग नून का बड़ा कैटेगोरिक पॉइंट ऑफ व्यू है, और इसलिए आपको शर्म आनी चाहिए चौहान साहब। ये जो लाखों करोड़ों रुपए आपने यहाँ लगाना ना अपनी तफरीह तबाह के लिए, आप उस मैच का ध्यान करते, काश जो इस वक्त अवाम और महंगाई के बीच में चल रहा है, काश आपको उस मैच का ख्याल आता कि जो इस वक्त जो है अवाम अपने हालात से मजबूर होकर उससे लड़ रही है, उस मैच का आपको ख्याल नहीं है। कतई तौर पर मुस्लिम लीग नून किसी भी ऐसे मैच का हिस्सा नहीं बन रही, और ये कैटेगोरिकली इनको जो है वो बता दिया गया। अहीना भट्ट साहब आपके साथ खड़ी हैं, सबसे पहले चौहान साहब ने इन्हें फ़ोन किया था। जी हाँ, तो इनकी जानिब से तो सुने हामी भर ली गई, नहीं गलत है, नहीं बिल्कुल गलत है, कोई तरदीद मैं बता नहीं की थी तरदीद। देखिए ना, पार्टी क़यादत ने जब रिएक्शन दिया, आप सबको रोका, तो अब आप कह रहे हैं कि हम हिस्सा नहीं बनेंगी। सबसे पहले फ़ोन इन्हें किया था, इन्हें बोलने मुझे गुजारिश करने दे, मुझे इसने उसी वक्त बताया था जब इसको, और इसको फ़ोन किया गया था सिर्फ मेरा टेलीफोन नंबर लेने के लिए। इनसे सिर्फ चौहान साहब ने मेरा टेलीफोन नंबर लिया था, और ये फौरी तौर पर इन्होंने चौहान साहब का फ़ोन बंद करने के बाद मुझे कॉल की थी और मुझे बता
بتایا تھا, یہ میرے نالج میں تھا, مجھے اس نے بتایا کہ انہوں نے مجھے ایسے کہا آپ کا نمبر مانگا ہے, میں نے کہا ان کو دے دو میرا نمبر. سو یہ اتنی سی بات ہے. دیکھیے بات میری آپ کی کسی کی نہیں ہے. ان حالات کے اندر جب پاکستان کے عوام غربت سے مر رہے ہیں, مہنگائی سے مر رہے ہیں, بجلی کے جو ہے وہ ٹیرف میں پھر سے اضافہ ہونے جا رہا ہے, کل مہنگائی پر نوٹس لیا عمران خان صاحب نے, اور گھی کی قیمت جو ہے 346 روپے سے 360 روپے پہ چلی گئی ہے. ان حالات پہ ہم یہ عیاشیاں, یہ تفریح تباہ حکومت افورڈ کرتی ہے, ہم ایسی کسی اس پہ افورڈ نہیں کرتے. چیئرمین کی جو ایکسٹینشن ہے اس کے حوالے سے کیا کہیں گے یعنی کیا کارنامہ سر انجام دیا انہوں نے کہ انہیں ایکسٹینشن کا سوچا جا رہا ہے؟ انہیں مدت چلے میں جو ہے وہ سال کی تو سمجھ آتی ہے. نہیں دیکھیے کس کو, چیئرمین جسٹس جاوید اقبال. دیکھیے یہ ابھی آئے گا, ابھی تو وہ خود کلیئر نہیں ہے, ابھی وہ خود بھی کلیئر نہیں ہے. ابھی میں نے آتے ہوئے میں فروغ نسیم صاحب کا دیکھ رہی تھی, انہوں نے کہا جی میں نے صرف اپنی رائے دے دی ہے اور اگلے ہفتے تک کلیئر ہو جائے گا. بہت خدمت کی ہے چیئرمین نیب نے, اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں انہوں نے خدمت نہیں کی, انہوں نے اپنی ویڈیو ہونے کے باوجود اور انہوں نے جو ہے وہ بہت سارے اور مسائل کے باوجود بھی انہوں نے اپوزیشن پہ پورا ہاتھ ڈالا ہے. انہوں نے پرویز خٹک صاحب کی صحت کا بہت خیال رکھا ہے, انہوں نے سارے کے پی کے جو مقدمات ہیں ان کو انہوں نے بند رکھا ہے, آٹا چینی چوری پہ انہوں نے آنکھیں بند رکھی ہیں. اس سے زیادہ خدمت وہ اور ملک کی کیا کریں گے؟ کہ آپ عثمان گلزار کی صرف جو 25 لاکھ سے ایک ہیلی پیڈ تیار ہوا ہے اس کو بارہا آپ نے تنقید کی, تو ایک ایسا بھی زمانہ تھا جب اسلام آباد سے مری ہیلی کاپٹر پہ ناشتے جایا کرتے تھے میاں محمد نواز شریف, تو اس عمر کو کیسا دیکھتے ہیں, کس کے خرچے سے یہ چیزیں مینیج ہوتی ہیں؟ ایک تو بھائی آپ جب بھی سوال کرتے ہو نا کانٹیکسٹ سے لیدا کرتے ہو. میں نے کرونا فنڈ کی بات کی ہے, کیا اس سے پہلے کرونا فنڈ کبھی آیا تھا؟ کیا کسی جو باہر سے امداد آتی ہے کیا اس کو کھانے کا کبھی کسی پہ الزام لگا تھا؟ انہوں نے ہم پہ وہ زلزلہ کھانے کا اس کا الزام لگایا پیسوں کا, اور وہ خود یو کے ایمبیسی نے ان کو ریبٹ کیا کہ غلط کہہ رہے ہیں. اور شہباز شریف صاحب کے اوپر ڈیلی میل والے جو ہیں وہ آج بھی ہم ان کا جواب کا انتظار کر رہے ہیں. برائے مہربانی آئیں اور الزامات کا جواب دیں. کرونا فنڈ کھانے کا, زکوٰۃ اور خیرات کھانے کا اللہ کے فضل سے کریڈٹ صرف انہی کو ہے اور وہ یہی کھا سکتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ اگر ہنا کرکٹ کھیلنا چاہتی ہیں چوہان صاحب کے ساتھ اور ہو سکتا ہے یہ انہیں بولڈ کر دیں, تو آپ کھیل لیں گے؟ ہنا کا ایسا کوئی پاگل پن کا ارادہ نہیں ہے, مجھے پتا ہے. یہ بتائیے گا کہ بات جو ہے وہ جنرل الیکشن کی تیاریاں کر رہی ہے, کیا آپ سے ملتا ہے 1 سال بعد 6 ماہ بعد معاملات طے ہو گئے ہیں, کیا شہباز شریف ایک مستقبل متحرک ہیں؟ کمال ہے, ایسا ہے اشارہ آپ کو؟ کمال ہے وحید. کل پھر شہباز شریف صاحب کی اور حمزہ صاحب کی پیشی ہے جو ہے وہ کورٹ میں, تو یہ ہماری مطلب اندازہ لگائیں, یہ ہماری مفاہمت ہے کہ روز ہم پیشیاں بھگت رہے ہیں اور وہ کر رہے ہیں. ہم نے اگر مفاہمت کرنی ہوتی بہت سارے آپشن پہلے آ گئے تھے. ہم پنجاب حکومت پلیٹ میں رکھ کے دینے کو لوگ تیار تھے, بہت ساری مطلب, لیکن ہمارا مطمع نظر صرف ایک ہے, ہمیں اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن کرانا ہے. وہ مزاحمت کے ذریعے ملے گا, وہ اپ ٹو دیم, جو یہ کرنا چاہتے ہیں. کوئی مفاہمت کے ذریعے فری اینڈ فیئر الیکشن دے دیں, ہمارا گول ایک ہی ہے, تو وہ ان کے لیے بہتر ہے. اور دوسرا یہ لاسٹ میں بتا دیں, آپ کی کچھ خواتین ایم پی ایز جو پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں, جیسا میں پھر بھی ہنا بٹ کی جانب سے یہ تردید نہیں آ رہی, انہوں نے ایک دفعہ کر دو بیٹا, پروگرامز میں کر دو. ماجرا کیا ہے کہ یہ پارٹی نے انہیں نوٹس دیا ہے کہ آپ نے کیوں حامی بھری ہے. دیکھیں میں نے بالکل حامی نہیں بھری. فیاض چوہان کا ضرور مجھے فون آیا تھا, انہوں نے میرے سے عظمہ بخاری صاحبہ کا نمبر مانگا اور میں نے عظمہ کا نمبر شیئر کر دیا. اس کے علاوہ اور کوئی بات ہی نہیں ہوئی. تو میں نہ ہی بلیو کرتی ہوں ایسے کرکٹ میچ کھیلنا چاہیے, اور بالکل عظمہ نے صحیح بات کی کہ اس وقت عوام کی اتنی مہنگائی, بے روزگاری, ایسے نا ہم عوام کے منصوبوں کے لیے خرچ کریں. ہم نے بالکل کوئی میچ نہیں کھیلنا ان کے ساتھ. دیکھیے پیپلز پارٹی کی جہاں تک بات ہے تو پیپلز پارٹی فرینڈلی میچ ہاؤس کے اندر بھی کھیل رہی ہیں, وہ کئی دفعہ آپ نے دیکھا ہے, اور اب وہ اگر باہر بھی ایسے فرینڈلی میچ کھیلنا چاہتے ہیں تو اب تو دیم یہ پیپلز پارٹی کا فیصلہ ہے. لیکن پھر پیپلز پارٹی اپنے آپ کو جو ہے وہ اپوزیشن کے اوپر جو ہے وہ بیٹھ کر ڈبل گیم نہ کھیلے اور جائیں. ٹھیک ہے, وہ اپنی, ان کو بھی چوہان صاحب کی طرح بہت اگر تفریح کی ضرورت ہے تو وہ کر لیں, ہمیں کیا اعتراض ہے. مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ آرمی چیف کی توثیق کے اس میں میرا اس گناہ میں میں شامل نہیں ہوں. جی, تو کیا مسلم لیگ نون میں دو بیانیے چل رہے ہیں؟ بیانیے کی بات نہیں ہے بھائی, رائے کی بات ہے, اور بالکل دو رائے تھی پارٹی کے اندر. کچھ لوگ چاہتے تھے کہ بالکل توسیع نہ دی جائے, اور کچھ لوگوں کی خیال یہ تھا کہ یہ وزیر اعظم ہاؤس کو مضبوط کرنے کی بات ہے, بیکاز یہ وزیر اعظم کا اختیار ہے, اور پھر یہ اتفاق رائے سے یہ فیصلہ ہوا. لیکن ان کی رائے ہمیشہ سے اس کے خلاف تھی, اور یہ اس کو برملا وہ کئی دفعہ اس کا اظہار کر چکے, اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے. نواز شریف آ رہے ہیں, پاکستان آ رہے
रहे हैं? तो मुल्क है उनका, मुल्क है उनका, उनको आना है। वो कब आ रहे हैं? जब चांद चढ़ेगा सब देखेंगे। मुल्क की मीटिंग में मियां नवाज शरीफ ने कहा कि उसमें बुखारी को भी इंसाफ मिलना चाहिए, तो आपको इंसाफ मिल रहा है? मुझे बहुत इंसाफ मिल रहा है, अल्लाह का शुक्र है। मैडम तुसी ना अरमाना दे पानी फेर दित्ते क्यों? ए तुसी साडी वड्डी भैन क्यों? लेकिन तुसी जेह्ड़ी साडी कादे अरमान? तुसी कवर अप दे रहे हो कादा